is Nisma Ameer with another episode of our amazing program Meet the CEO, जिसका मकसद है पाकिस्तान के कामयाब तरीन CEOs को डिस्कवर करना और आपसे मिलवाना, so that you can learn from their success and the struggles behind their journey. Today we're going to meet Mr. Irshad B. Anjum, Executive Director of Flatties Hotel. Hello sir, welcome to our show. It's a pleasure that you're here with us today. Thank you. सबसे पहले I would want कि आप हमें अपनी प्रोफेशनल जर्नी की जो एक पूरी रुदाद है वो बताएं, कहाँ से शुरू हुआ, किस तरह लेकर चले, उसके बारे में बताएं. I started my career early 70s as a trainee, as a boy. तो उसके बाद I went to Dubai. Okay. And I spent almost 1 year. अच्छा. Then मेरी ड्रीम थी कि मैं यूरोप में जाऊँ, वहाँ स्टडी करूँ जाके. सही. Then went to West Germany, Heidelberg. Okay. Heidelberg is the heart of West Germany. Okay. And वो जगह है कि जहाँ के हमारे अल्लामा इकबाल साहब जब वहाँ पढ़ते थे तो हम बड़े शौक से जाते थे. वो एक स्ट्रीट थी, उसका नाम था इकबाल स्ट्रासे. तो वहाँ खड़े होकर हम बड़ी तस्वीरें बनवानी. सही. तो आई यूज्ड टू स्टडी इन द मॉर्निंग और शाम को मैं डिश वॉशिंग करता था. Okay. बिकॉज यू हैव टू पे द बिल्स एंड एवरीथिंग. Definitely. उस वक्त मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं अमेरिका जाऊँ. दैन 1979 आई वेंट टू यूनाइटेड स्टेट्स. Okay. और वहाँ भी सुबह पढ़ना, शाम को जॉब करनी. In a couple of years, then I got a very good job as a banquet manager. Then I become the director of food and beverage. Okay. तो मेरा एक बहुत बड़ा इंटरव्यू आया अपना अखबार के अंदर कि मैंने टॉप किया कैलिफोर्निया में. Then Hashu Group, they requested me to come to Pakistan and join. अच्छा. तो मैं भी जब भी पाकिस्तान आया करता था तो मेरे जो डैडी थे लोगों को बताते थे कि मेरा बेटा डायरेक्टर फूड बेवरेज है. लोग हंसते थे, यार वहाँ बेटा शेटर होगा. तो बस ऐसे ही बात करते हैं. तो डैडी ने मुझे कहा, बेटा जंगल में मोर नाचा किसने देखा. मैं चाहता हूँ तुम पाकिस्तान आओ, तुम्हारा स्टेटस हो. वो भी एक मेरे लिए बड़ा चैलेंज बन गया. और दूसरा ये कि पाकिस्तान में गोरों का राज था. हर होटल के अंदर GM भी गोरा, शेफ भी गोरा, डॉक्टर FN बीबी गोरा. तो 1988 में आई केम टू पाकिस्तान as a director of food and beverage, Pearl Continental Karachi. I spent almost 8 months over there. Then back to Pearl Continental Lahore. सही. वो होटल जहाँ कि मैंने अपना कैरियर का आगाज़ किया था, जहाँ कि मैंने ज्वाइन एज ए बॉय किया था. वो ऑफिस जहाँ जिस गोरे मैंने इंटरव्यू लिया था, सारी रात मुझे नींद नहीं आई थी, यार कैसे इंटरव्यू देना है, कैसे इंग्लिश बोलनी है. एंड इट टुक मी 18 years to be in that office where I have started my career. वो ऑफिस जिसके अंदर मैं कामते एंटर हुआ था. तो उसके पीछे बड़ा हार्ड वर्क है, बिल्कुल, सेक्रीफाई है, कमिटमेंट है. 1992 में आई बिकम द जनरल मैनेजर ऑफ PC Bourbon. आई स्पेंड ऑलमोस्ट 5.5 years over there. मुझसे पहले 8 माह के अंदर 4 GM चेंज हुए थे, 2 गोरे और 2 पाकिस्तानी. अच्छा. देन शिवानी साहब ट्राइड मी. सो आई स्पेंड ऑलमोस्ट 5.5 years. जबरदस्त. होता ये था कि जो पहले GM थे ना, उन्होंने रेट्स बड़े हाई कर दिए हुए थे. दे लुकिंग फॉर क्रीम. जब व्हेन आई ज्वाइन और स्टाफ का टर्नओवर बड़ा हाई था, वहाँ स्टाफ काम नहीं करता था. तो सबसे पहले मैंने स्टाफ को लुक अप किया, उनके लिए क्लब बनाया ताकि उनको बिजी किया. फिर रेट्स वगैरह मैंने थोड़े से कम किए ताकि लोग आए, उनको पता तो चले ना बुर्बन है क्या. इतना महंगा कर दिया, पीपल दे वर स्केयर्ड टू कम ओवर देयर. तो बाय द ग्रेस ऑलमाइटी अल्लाह आई मेड इट. तो आई बिकम ट्वाइस जनरल मैनेजर ऑफ द ईयर. और उसके बाद मेरी ट्रांसफर कराची होगी. कराची आई स्पेंड ऑलमोस्ट अबाउट 8 to 9 months. Then they requested me to be GM in PC Lahore. I was the first Pakistani GM of PC Lahore 1998. So मेरे बड़ी ऑनर की बात थी कि वो होटल जहाँ मैंने एज ए बॉय एज ए ट्रेनी स्टार्ट किया है, अब मैं जनरल मैनेजर उस होटल का. एक फनी सी बात मैं बताऊँ कि आई GM स्टे इन द होटल. आई वाज स्टेइंग इन रूम नंबर 501. बहुत बड़ा स्वीट GM को मिलता है. वो कमरा 1973 में इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हुई थी. तो 501 में ठहरे हुए थे शेख जाहिद बिन सुल्तान. अच्छा. जब भट्टो साहब ने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस की थी. और
میری جاب یہ تھی کہ آپ نے کھڑے ہونا ہے, پانی پور کرنا ہے, اچھا. چائے پور کرنی, آپ نے بولنا نہیں ہے, خاموش. ہم 2 لڑکے تھے, ویٹر کا یونیفارم پہنا, میں خاموشی سے کھڑے ہیں. After 19 years, you were I there was staying in that room as a GM. where was serving as a waiter. اچھا مجھے لیکن یہ بتائیں کہ آپ نے جس زمانے میں ہاسپٹیلٹی کو ایز اے کریئر چوز کیا, اٹ واز اے ویری انکنونشنل چوائس. اس زمانے میں تو آئی تھنک بالکل کنونشنل کریئر چوائسیز ہوتی تھیں, تو وہ ڈیسیجن کے پیچھے کیا تھاٹ پروسیس تھا, پیرنٹس نے کیسے ریئیکٹ کیا؟ میں نے گریجویشن کی تو میں نے امتحان دیا ہوا تھا, تو میں اپنے انکل کے پاس چھٹی گزارنے آیا ہوا تھا, تو آئی ہیو نتھنگ ٹو ڈو, آئی ویٹنگ فار دا ریزلٹ. تو ماموں چیف انجینئر تھے اس ہوٹل کے اندر, بڑی ٹف تھے وہ. میں نے ممانی سے ریکویسٹ کیا, میں 3 مہینے فارغ ہوں, تو وائی ناٹ مجھے 2-3 مہینے کے لیے وہ جاب دلا دیں اپنا ہوٹل کے اندر. بس ایسا چسکا پڑا, تو میرے ڈیڈی واز ویری مچ وریڈ اباؤٹ می, اس لیے کہ میرے دونوں بھائی انجینئر ہیں. آئی ایم اوور دیئر, آئی نیور ٹیل اینی بڈی واٹ آئی ایم ڈوئنگ دا ہوٹل, کیونکہ اس وقت ویٹر لوگ سمجھتے تھے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں یار ان کا بیٹا. When I was studying in West Germany and my daddy was very much worried in 76-77 میں, کیا کورس ہوتا ہے بھائی ہوٹل کا, ویٹر کوک ہی ہوتے تھے. تو نو مائی آلسو فادر فیل پراؤڈ کہ مائی سن ہیز چوزن اے رائٹ سبجیکٹ. ناؤ ہی از ماشاءاللہ یو چوز سم تھنگ جس کے بارے میں آپ پیشنیٹ تھے, اور پھر اس میں آپ نے ایسا مونیومنٹل سکسیس لیا ہے. جیسے ابھی ہم پی سی کی بات کر رہے ہیں, تو میرے خیال سے, اور آئی تھنک ایک پاپولر اوپینین ہے کہ پی سی کو پی سی بنانے میں آپ کا بہت بڑا مونیومنٹل سگنیفیکنٹ رول ہے. اور اسپیشلی جب وین وی ور گروئنگ اپ, لاہور پی سی کے ساتھ نام ہی انجم صاحب کا ایسوسیٹ ہوتا تھا. تو وہ اس کو اس اسٹیچر پہ لانے کے لیے کیا ایکسپیرینس تھا, کیا آپ کی اسٹریٹجی ہوتی تھی, کس طرح لے کے چلتے تھے؟ ایکچولی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دا کریڈٹ. جی ایم کام نہیں کرتا, کام ٹیم کرتی ہے. آپ کے اندر آرٹ ہونا چاہیے کہ ٹیم سے کام کیسے لینا, لیکن میرے اندر کام کا ایک جنون ہے. لیکن آپ کی گڈ ول بھی تھی, جو پی سی میں انٹر ہوتا تھا انجم صاحب کا. میری خواہش ہوتی کہ ہر کسٹمر میں خود ملوں, کسٹمر سے فیڈ بیک لوں اور ایکٹ کروں, کیونکہ میں جس ہوٹل میں گیا ہوں میں نے ایک اچھی فیملی انوائرمنٹ وہاں کریٹ کی ہوئی تھی. آئی وانٹ ٹو ٹریٹ مائی کسٹمر لائک اے کنگ, بیکاز کسٹمر از ون ہو از پیئنگ آور سیلری. تو میری خواہش یہ ہوتی تھی کسٹمر ہو از اسٹیئنگ دا ہوٹل ہی شوڈ لیو ہیپیلی, اینڈ دیٹس وی گیٹ پیڈ فار دیٹ. تو میری خواہش ہوتی کسٹمر شوڈ لیو ہیپیلی, اور اسٹاف کو میں آئی یوز ٹو ٹیک کیئر مائی اسٹاف. جیسے میں نے کہا اسٹاف از دا ون ہو میک یو سکسیزفل, اور آئی بلیو ان ٹیم ورک. اسپیشلی ہاسپٹیلٹی میں تو ٹیم از the key. is a key of success is the team. اور آپ کے ساتھ آرٹ اور کام کیسے لینا. اچھا, جب آپ نے اتنے سال جو ہیں پی سی کو دیے اور لگائے, جب آپ نے پی سی کو چھوڑا, واز اٹ ہارڈ لیٹنگ اٹ گو؟ وہ ایکسپیرینس, وہ فیز کیسا تھا, کیوں یہ حالات بنے کہ آپ کو یو ہیڈ ٹو لیٹ گو؟ ایکچولی ہر سکسیزفل آدمی کے پیچھے اس کے اینیمیز ہوتے ہیں. بالکل. I was the most successful GM of Pakistan. Definitely. I got the name as you said. I was the one who run the PC Bourbon کامیاب کیا. I was the one PC Lahore was like a white elephant. بالکل. We losing money. اشوانی صاحب نے مجھے چانس دیا. تو اشوانی صاحب used me, treat me like a son. تو لوگوں کو بڑی جیلسی تھی کہ انجل صاحب is too close to اشوانی صاحب, ہماری نہیں سنتے ان کی سنتے. Anyway, they transferred me to Islamabad. ٹھیک ہے. So I was unhappy to be in Islamabad. So this company offered me a better job. Okay. So I joined this company. But ہشوانی صاحب کا میں نے نمک کھایا ہے. I worked with him for almost 24 years. میں 5 وقت نماز پڑھتا ہوں, ہر نماز میں شوان صاحب کی دعا کرتا ہوں, ان کی صحت کی دعا کرتا ہوں. That's amazing. Now that you've joined Flatties, ہم نے Flatties ابھی جو کہہ لیں star of the show for you, that is Flatties now. اس کا ذکر میرا مطلب ضروری ہے کہ ہم نام کے ساتھ کریں کہ آپ نے Flatties کو جوائن کیا. تو Flatties کو جوائن کرنے کی جرنی کہاں سے شروع ہوئی, کس طرح سے, وہ تھوڑا سا ایکسپیرینس بتائیں کہ کس طرح اس کی شروعات ہوئی. 2014 میں نے ان کو جوائن کیا. ویسے بھی جب میں پی سی لاہور میں تھا تو مجھے شوان صاحب کی انسٹرکشن تھی کہ پلیز ہیلپ دیم ٹو رینوویٹ دس پراپرٹی. تو میں یہاں آیا کرتا, 2-3 گھنٹے گزارنا, ان کی ہیلپ کرنی, یہ کرنا وہ کرنا. یہ وہی ہوٹل ہے, آپ دیکھیں 150 سال پرانا ہوٹل ہے. As soon as you're entering this hotel, you feel like you're in a new hotel. Definitely. اور ماشاء اللہ سب سے پلس پوائنٹ یہ کہ ایزی اپروچ ہے, ایزی ایکسیس ہے, اور یہ لاہور کا پہلا
5 स्टार होटल था, बिल्कुल। और माशाल्लाह जितने भी टॉप के फंक्शंस हैं, हम टीवी के फैशन शोज, ब्राइडल कंसर्ट, फैशन वीक सब इधर होता है, एग्जीबिशन, बिल्कुल। सारी टॉप की हमारे पास होती हैं, टॉप की बैरोक्रेट की शादियाँ, जजेस की। अच्छा, आपको क्या लगता है कि ऑब्वियसली यू हैव अ स्टैचर ऑफ वर्क एंड एक्सपीरियंस, तो जब आपने फ्लैटीज़ को ज्वाइन किया तो आपके नज़रिए में आपने क्या वैल्यू ऐड की फ्लैटीज़ में? Actually, this hotel was, for me, it was like a baby. I was running Pearl Country Hotel giant, Lahore, हाँ. 6 and 7 room. हाँ, Now I'm running 42 room. हाँ. But मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था, एक किश्ती डूब रही है, उसको समुंदर से exactly, निकाल के exactly. उसको पिक जिसका कोई नाम नहीं था, nobody know what the flatty is. तो मैं इस फ्लैटी को इस नाम के ऊपर लेके आऊँ. Not me, is a team. I always say, wherever we go, I got the best team. सही कह And by the grace of Almighty Allah, हर एक लिप्स के ऊपर फ्लैटी होता ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि हमें हमेशा से ये पता था, एज अ यंगर जनरेशन हमें पता था कि फ्लैटीज़ एक होटल है, बट कहीं बीच में वो एक कह ले हेजी सी एक उसकी इमेज हो गई थी, बट पिछले चंद सालों में वो इतना मेन स्ट्रीम हो गया है. ऑल द बिग इवेंट्स आर हैपनिंग हियर, वेडिंग्स आर हैपनिंग हियर, इट हैज़ बिकम मोन्यूमेंटल अगेन. सो आई थिंक द क्रेडिट गोज टू यू दूसरा ये एंड योर टीम. मैं हमेशा जिस प्रॉपर्टी गया हूँ, मैंने रेट ज़्यादा इंक्रीज नहीं किए. मैं चाहता हूँ गरीब आदमी भी और एक अमीर आदमी भी दोनों आए. गरीब आदमी के लिए 5 स्टार होटल में आना एक बहुत बड़ी एजुकेशन है. मैं जब पीसी लाहौर में था, मैंने इतने रेट कम किए हुए थे, एवरीबडी कैन कम इन. गरीब आदमी के लिए 5 स्टार में आना, कैप्सूल एलिवेटर देख रहा है, एस्केलेटर देख रहा है, उसके लिए एजुकेशन है. मैंने ज्वाइन दिस होटल, मैंने इसके भी रेट ऐसे रखे ताकि हर आदमी को एंजॉय करे. अब हमारी हाई टी है 1049, एवरीबॉडी कैन अफोर्ड. लंच है 1499, एवरीबॉडी कैन अफोर्ड. वेडिंग पैकेजेस भी बड़े वेडिंग पैकेज है. की एफ सक्सेस ये है कि अमर फॉर द वॉल्यूम. मैं कहता कस्टमर जाए ना होटल से, जो उसका बजट है, वर्क विद देयर बजट, दैट्स द की ऑफ सक्सेस. टुडे इज टुडे, टुमारो नेवर कम. ऐसे ही हमारे रूम्स है, रूम्स लाइक ए पेरिशेबल. अगर आज सेल नहीं होगा, खाली रह जाए, क्यों खाली रह गया? तो वी प्ले वेरी ट्रिकी. हाँ जी, तो माशाल्लाह डूइंग वेरी वेल एंड वी आर डूइंग मोर देन एक्सपेक्टेशन. और उसके अलावा फ्लैटीज का थोड़ा सा बताएं कि एक्सपेंशन कहाँ तक हुई है, अब ऑल ओवर द कंट्री कहाँ कहाँ होटल्स हैं? मेरी ड्रीम है कि थी और है हमारे कम से कम अब इस वक्त हमारे 8 होटल आ गए हैं. बावलपुर, मुल्तान, रिमजार खान, मरी, अयूबिया, एंड लाहौर में भी एक है, एंड फैसलाबाद में 2 आ रहे हैं. तो वी एक्सपेंडिंग इंशाल्लाह ताला. 8 होटल रन कर रहे हैं इस वक्त, 4-5 और ऐड हो रहे हैं. और ऐसे ही हमारे बैंकुट हॉल आ रहे हैं. गैरिजन में हमारा बैंकुट हॉल है, बहुत अच्छा बैंकुट हॉल है. बैरिया में हमारा बैंकुट हॉल है. डिवाइन गार्डन में हमारा बड़ा खूबसूरत बैंकुट हॉल आ गया है. और वी आर ट्राइंग अवर बेस्ट. इतना एक्सपेंशन हो रहा है और इन फील्ड भी हॉस्पिटैलिटी की है, तो उसमें हाउ डू यू मेक श्योर कि हर ब्रांच में या हर होटल में जो लेवल ऑफ सर्विस है वो एक जैसा मिले, स्टैंडर्डाइज्ड हो? किस तरह से मेक श्योर करते हैं? मैं खुद पर्सनली हर चीज़ में इन्वॉल्व होता हूँ. लाइक वी गॉट 4 बिग बैंक्वेट हॉल इन लाहौर, लाइक ए बैरिया टाउन, लाइक ए डिवाइन गार्डन, लाइक गैरिजन. आई पर्सनली सम टाइम गो, जैसे छापा मारना. क्वार्टरली में जाता हूँ, वॉच करके तो क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा, ठीक है ना. दैट्स द राइट वे टू सी व्हाट्स गोइंग ऑन. ऐसी जो हमारे होटल्स हैं, और वहाँ भी मैं एवरी अदर मंथ मैं जाता हूँ, जाके देखता हूँ सर्विस स्टैंडर्ड ठीक है या नहीं है, खाना ठीक है या नहीं है, लिनन मार्क है या नहीं है, क्रॉकरी ठीक है या नहीं है, फूड ठीक कम. इट्स अ वेरी डिटेल्ड प्रोफेशन. इट्स अ बिग सब्जेक्ट. लोगों को पता नहीं, होटल इज अ बिग सब्जेक्ट. एवरी डे यू लर्न समथिंग न्यू. अब लोगों में एजुकेशन आ गई. दे नो व्हाट द फूड इज, दे नो व्हाट द सर्विस इज. बिकॉज हमारी ख्वाहिश होती है, कहते हैं फर्स्ट आइज ईट देन द पर्सन ईट. प्लेट इतनी खूबसूरत हो, जब आपके सामने आए, आप मतलब आपको यू फील लाइक वाकई 5 स्टार में ठहरे हुए हैं और वाकई देयर इज समथिंग हैपनिंग ओवर हियर. सही. अगर हम पाकिस्तानी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री को कंपेयर करें विद इंटरनेशनल इंडस्ट्री, तो कहाँ स्टैंड करते हैं हम लोग? आई थिंक वी आर गिविंग द बेस्ट सर्विस. यू कैन मैच आवर सर्विस, क्वालिटी ऑफ फूड, quality of standard, quality of furniture in any part of the world you go. Welcome back to our show. अच्छा, जैसे भी आपने बताया कि फ्लैटीज इज़ द फर्स्ट 5 स्टार होटल ऑफ लाहौर, और एक बड़ी रिच
لیجنڈری ہسٹری ایسوسیٹڈ ہے جس میں محمد علی جناح یہاں آ کے ٹھہرتے رہے, نہرو صاحب ٹھہرتے رہے, بہت سے بالکل, اور بالی ووڈ ہالی ووڈ کے ایکٹرز جو ہیں وہ آ کے یہاں رہتے رہے. اچھا, کیسے میک شور کرتے ہیں کہ وہ جو ایک ہسٹورک لیگیسی ہے, کیونکہ جب آپ فلیٹیز انٹر کرتے ہیں نا تو آپ کو وہ ہسٹری بھی فیل ہوتی ہے لیکن آپ کو کرنٹ مین اسٹریم فیلنگ بھی آتی ہے, کیسے یہ بیلنس ٹرائی کرتے ہیں کہ ہسٹری کو بھی لے کے چلیں اور مین اسٹریم بھی رکھیں؟ یہ بتاتا چلوں واٹس فلیٹی, ہو از فلیٹی. ہاں جی ہاں جی. مسٹر فلیٹی ہی واز اٹالین. اوکے. ایک لا پاس ہوا تھا یورپ میں 1870 میں, ایوری ون ہیز ٹو جوائن دا آرمی. اچھا, ٹھیک ہے. ہی ڈونٹ جوائن دا آرمی. اوکے. ہی کیم ٹو لاہور. اوکے. ہی کیم ٹو لاہور. And he was Italian. Italian the. Italian, Mr. Flatty. He came to Lahore. Okay, okay. He had a hotel also in Italy. Okay. جب یہاں آیا, first of all he got married with one of the girl. He fell in love with one girl. He got married. اس کے بعد he went to Mr. Egerton. Mr. Egerton used to be the governor of Punjab. اچھا. He met him. He told him that I'm here. I want to build a hotel. تو یہ سارا جنگل ہی ہوتا تھا. صحیح. تو مسٹر جرٹن جس کے نام کی جنٹر روڈ بھی ہے, ہاں جی ہاں جی, انہوں نے کہا بھی آپ ہوٹل ہونا چاہیے دا بیسٹ ان دا ورلڈ, اس کا نو پرابلم. اٹ ٹک 2.5 years ٹو کنسٹرکٹ دس ہوٹل. ہاں جی. تو 2018 میں ہی ڈائٹ. اس کے بعد کی فیملی آ گئی, دے ہیو ٹیکن اوور. اینڈ اب ہوٹل کا یہ ہے کہ ایک یہ بڑا پرانا ہوٹل ہے. یہ وہ ہوٹل ہے کہ جہاں ایوا گارڈنر, بالکل ہماری ٹاپ کی مووی اسٹار, شی اسٹے 2 weeks in this hotel. قائد اعظم محمد علی جناح جب بھی آتے تھے he used to stay in this hotel. پنت لال نہرو, چیف جسٹس فرسٹ چیف آف پاکستان, he spent 13 years in this hotel. And he died in this hotel. محمد رفیع, اس کے علاوہ پرنس کریم آغا خان, you name it, because this was the only 5-star hotel in Lahore people used to come. اور ابھی بھی یہ ہے کہ ہمارے پاس فارنر بہت زیادہ ٹھہرتے ہیں. ایک تو ان کو پرائیویسی ملتی ہے, پھر ایزی اپروچ, ایزی ایکسیس ہے, اور ہم نے اس کا ڈیزائن وہی پرانے اسٹائل کا رہنے دیا ہے. ہم نے زیادہ چینج نہیں کیا. ہم نے اس کو سرخی پاؤڈر لگایا ہے ہوٹل میں, لیکن ہم نے کمروں کا اسٹائل, اس کی انٹرنس, آپ کو ایک بڑا ایک ماحول اور ایک وائب ملتی ہے تھوڑی پرانی, تاکہ لوگ فیل کریں. حالانکہ جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھی, لوگ سمجھتے ہیں فلیٹی پتہ نہیں کیسا ہوٹل ہے. جب انٹر ہوتا ہے تو آنکھیں کھل جاتی ہیں, یار یہ وہی فلیٹی ہے جو 15 سال پہلے تھا. پچھلے 5-7 سال میں اتنا مین اسٹریم ہو چکا ہے کہ ناؤ پیپل آر اویئر. آئی ہیو اٹینڈڈ ملٹیپل ویڈنگز ہے, ملٹیپل ایونٹس ہے. ناؤ اٹ از ون آف دا چوائسیز, لوگوں کی چوائس میں ہوتا ہے یہ اینڈ دین فلیٹیز. تو ڈیفینیٹلی. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کے خیال سے, بیکاز یو آر دا ایکسپرٹ آف دس فیلڈ, اگر ہم پاکستانی ہاسپٹیلٹی انڈسٹری کو کمپیئر کریں ود انٹرنیشنل انڈسٹری, تو کہاں اسٹینڈ کرتے ہیں ہم لوگ؟ I think we are giving the best service. You can match our service, quality of food, quality of standard, quality of furniture in any part of the world you go. کووڈ اب ایک کہہ لیں ہماری لائف کا حصہ بن چکا ہے, کنٹرول بھی ہو گیا ہے, لیکن obviously ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہے, ہوٹل ہے, آنا جانا, ٹورزم, تو کیسے آپ لوگوں نے کوئی ایسے سسٹینیبل میجرز اب اپلائی کیے ہیں ہوٹل میں جن کے تحت آپ اس چیز کو اب کیٹر کر سکیں؟ ہم نے ہوٹل میں سائن وغیرہ لگائے ہوئے ہیں. جیسے کہ ہمارے ہوٹل میں چیک ان ہوتا ہے, آپ مجھ سے ویکسینیشن کارڈ چیک کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ویکسینیشن کارڈ ہے یا نہیں ہے, آپ نے مطلب ہے کہ بوسٹر لگوائی یا نہیں لگوائی ہوئی. تو میرا اسٹاف جتنے بھی گیسٹ ہیں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. وین وی آسک اینی تھنگ دے شو اس, بیکاز وٹ ایور وی آر ڈوئنگ فار دیم. تو میرے خیال میں وی ہیو نیور ہیو اینی آرگومنٹ ود اینی کسٹمر کہ وائی یو آسکنگ ویکسینیشن کارڈ وٹ ایور از. شروع میں تھوڑا سا ہوا ہے, نو کسٹمر اسٹارٹ کوآپریٹنگ ود اس, نو وی ڈونٹ ہیو اینی پرابلم. پہلے یہ ہوتا تھا کسٹمر کمرے سے جا رہے ہیں, پورا کمرے کو آپ اسپرے کر رہے ہیں تاکہ دوسرا کسٹمر کو تکلیف نہ ہو, کیونکہ لائف لائن آف دا ہوٹل از وٹ ریٹرننگ گیسٹ. تو ہمارا فرض بنتا ہے جو کسٹمر ٹھہر ہوئے ہیں ان کو لک کور کریں. ہماری کوتاہی کی وجہ سے کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے, کوئی بیمار نہ ہو جائے, اس کو کرونا نہ ہو جائے. تو میرے خیال میں وی ور گیٹنگ ویری گڈ فیڈ بیک. یہ ریزن تھی کہ وی ور سولڈ آؤٹ, ایون کرونا ٹائم ماشاء اللہ وی ور سولڈ آؤٹ. ہاں جی. اچھا, کسی جیسے یہ ایک مشکل فیز تھا کووڈ جو تھا, کسی بھی مشکل فیز میں آپ کا کیا کہتے ہیں ایک ریفلیکس ایکشن ہوتا ہے ہر انسان کا, ایک کوپنگ اسٹریٹجی ہوتی ہے,
کسی اسٹریسفل فیز میں کیسے اپنے آپ کو یو کیپ آن گوئنگ، اپنے آپ کو کیسے موٹیویٹ رکھتے ہیں کہ نہیں میں نے اس سے گزر جانا ہے اور میں آئی ایم گونا گو تھرو دس سکسیزفلی؟ ایکچولی یہ آپ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. ایزی کم ایزی گو، یہ آپ کے لیے بڑا چیلنج ہوتا ہے. یہاں آ کے آپ نے بتانا کہ ہاؤ ایکسپیرینس یو، وٹ ایکسپیرینس یو ہیو، وٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو، وٹ اسٹڈی یو گوئنگ ٹو ہیو. اب کرونا آیا، ہم ریٹ وغیرہ ریڈیوس کر دیے، ہم نے ہائی ٹی ہر ریٹ کم کر دی. کچھ تو لوگ آئے، ہم مالکوں کے اوپر برڈن نہ بنے. ایٹ لیسٹ وی شوڈ بی ایبل ٹو پے دا سیلری اینڈ الیکٹریسٹی بل. الیکٹریسٹی بل سب سے مہنگا اس وقت ہے، 40 روپی پر یونٹ ہے. یہ دو چیزیں ہماری برڈن ہوتی ہیں. اور کسٹمر کو ہم، جیسے میں نے کہا کہ وی ہیو گیون، ہم ہمیشہ کسٹمر کو فیملی انوائرمنٹ دیتے ہیں ہوٹل کے اندر، ہر ایک سے ملنا، فیڈ بیک لینی. تو ایسی انوائرمنٹ کریٹ کی ہوئی تھی. وی ڈونٹ ہیو دیٹ مچ پرابلم ایون. لیکن آپ کا اپنا پرسنل کہتے ہیں نا ایک طریقہ ہوتا ہے اسٹریس کو ہینڈل کرنے کا. میرا پرسنل طریقہ یہ کہ میری خواہش ہوتی ہے کہ میں کسٹمر کو پرسنلی ملوں، ان کو کمرے میں کال کروں، ان کا حال پوچھوں. گیسٹ انٹر ہو رہے ہوتے ہیں، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، سر کیسے ہیں، ٹھیک ہے. بیکاز ایز آئی سیڈ آئی گیٹ پیڈ to do a good job and I get paid. The customer should leave from the hotel happily. If customer is unsatisfactory, اس کا مطلب میں اچھی جاب نہیں کر رہا. تو اس میں جب فیل کرتا ہوں ہمارا ہوٹل، جب میں پچھلے لاہور کا جی ایم تھا تو ماشاء اللہ وی وار ڈوئنگ 80-90% آپ کو پیسے جا رہی تھی ہماری ماشاء اللہ. بٹ آئی ڈونٹ ٹیک دا کریڈٹ، گیو کریڈٹ ٹو مائی ٹیم. لیکن آئی واز آلویز آن دا ٹوز. میں فنی بات بتاؤں کہ میں آئی واز لیونگ ان ہوٹل، تو میں نے 8:30 نیچے آنا، اپنے آفس میں آنا. جب آتا تھا تو بچے میرے اسکول چلے گئے ہوتے تھے. جب میں اوپر جاتا تو بچے سو رہے ہوتے تھے. آئی یوز ٹو میٹ مائی کڈ اونلی آن سنڈے. اوکے، گیون کہ آپ رہتے ہوٹل میں تھا، فرسٹ فلور میرا سویٹ تھا. بٹ اب میں نے اپنے کو بڑا انوالو کیا ہوا تھا. مجھے یہ تھا کسٹمر میرا ہی شوڈ لیو ہیپیلی. میں کسٹمر خود ملوں، ان سے بات کروں، فیڈ بیک لوں. بیکاز کسٹمر فیڈ بیک آلویز ہیلپ اس. تو میں نے اسٹاف سے بھی کہا ہے کسٹمر اگر آپ کو نیگیٹو فیڈ بیک دیتا ہے، ماتھے پہ کبھی بل مت ڈالیں، اس کی کمپلین ہنس کے سنیں، بیکاز ہی از ویری یور لوئل کسٹمر. ہاں جی بالکل. اچھا، آپ کے اوپینین کے مطابق کیا چیلنجز آپ دیکھتے ہیں جو ہماری ہاسپٹیلٹی اور ٹورزم کی انڈسٹری فیس کر رہی ہے؟ میرے خیال میں ابھی کرونا سے ہم نکلے ہیں اور بائی دا گریس آف آلمائٹی اللہ، ہماری جو موجودہ حکومت ہے دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ کہ جتنا بھی ٹورزم کو پروموٹ کر سکتے ہیں. دے آر ورکنگ آن اٹ. بیکاز جس کنٹری میں جتنے زیادہ ٹورسٹ جائیں گے اسی کنٹری میں بہت زیادہ خوشحالی ہوگی. اب دیکھیں دبئی میں کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف ٹورزم کی وجہ سے اتنا پیسہ کما رہا ہے. آپ کٹمنڈو دیکھ لیں، یورپین کنٹری چل جائے، پیرس چلا جائے، ساری جو کنٹریز ہیں دے آر ارننگ لاٹ منی تھرو ٹورزم. تو ہماری جو کنٹری ہے کافی دا ٹرائی دیئر بیسٹ کہ زیادہ زیادہ ٹورسٹ کنٹری میں آئیں. اب تو یہ ہو گیا کہ اب ایئرپورٹ سے آپ کو 72 آور کا ویزا مل جاتا ہے. پہلے یہ تھا کہ آپ کو ایمبیسیز کے بڑے دھکے کھانے پڑتے تھے. اب یہ کہ یو کم ٹو دا ایئرپورٹ، یو گیٹ 72 آور ویزا اور آپ پاکستان میں آئیں، آپ انجوائے کریں آ کے. بالکل. اور میرا خیال میں کہ جتنی ہماری ایمبیسیز کو ان کو انسٹرکشن ہونی چاہیے کہ ہوتا یہ کہ جب ویزا لوگ اپلائی کرتے ہیں تو 2-3 ماہ ان کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، اپنا مائنڈ چینج کر لیتے ہیں. ایز آف پروسیس ہونی چاہیے، ایزی پروسیس ہونا چاہیے. ان کو بتائیں بھی کہ پاکستان میں کیا کیا چیزیں دیکھنے لگا کہ لاہور از ہارٹ آف پاکستان، از اے ہسٹوریکل سٹی. لاہور میں کیا کچھ ہے. پھر ہمارے ناردرن ایریا اگر آپ جائیں تو میرے خیال میں اب سے لڑکے بھول جائیں گے. کیا پوٹینشیل دیکھتے ہیں آپ جب ہم ٹورزم کی بات کرتے ہیں؟ تھوڑا سا اپنا اوپینین دیں کہ کتنا پوٹینشیل ہے پاکستان میں. میں تو سب سے پہلے گورنمنٹ سے یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہوٹل چلانا. گورنمنٹ کو چاہیے کہ جتنے ناردرن ایریا ہے، جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، ان کو جو لینڈ ہے لیز پہ دیں. لیٹ دیم کنسٹرکٹ دا ہوٹل اوور دیئر، تاکہ ناردرن ایریا میں لوگوں کو جاب بھی ملے گی، خوشحالی بھی ناردرن ایریا میں آئے گی. میں ابھی سوئٹزرلینڈ گیا ہوا تھا کچھ 3-4 سال پہلے، تو میں نے سوچا یار ہمارا سکردو، نران کاغان از بیٹر دین سوئٹزرلینڈ، لیکن ایکسیس نہیں ہے، روڈز اس قابل نہیں ہے کہ آپ وہاں جا سکیں. لیکن وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ ٹو ہیو اے گڈ روڈز. لیکن اب پہلے سے کچھ بہتر ہوئی ہیں. یہ وجہ تھی اس دفعہ سکردو، نران کاغان واز سولڈ آؤٹ، ایوری باڈی واز دیئر. ایک آئی تھنک کووڈ کی بھی وجہ تھی کہ لوگ انٹرنیشنلی جو نہیں ٹریول کر سکے، انہوں نے پھر اپنی کنٹری کو ایکسپلور کیا. آگے پیچھے آگے. تو گورنمنٹ از ٹرائنگ دیئر بیسٹ. اور میرے خیال جیسے میں نے کہا کہ ان کو چاہیے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کریں تاکہ وہ خصوصی ہوٹل بنائیں، تاکہ ہمارا اپنا ڈومیسٹک ٹورسٹ بہت زیادہ ہے. ہمارے اپنے بڑے لاہور
गुजरात, फैसलाबाद सारा भरा होता है, पिसीपुर में सारा भरा होता है, नारायण कागान वगैरह लोग कराची से आ रहे होते हैं। अब देखें स्कर्दू जो एयरपोर्ट है उसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना दिया गया है। अब 3 फ्लाइटें लाहौर से जाती हैं, 3 फ्लाइटें इस्लामाबाद से जाती हैं, 3-4 फ्लाइटें कराची से जाती हैं। तो गवर्नमेंट दे ट्राइंग देयर बेस्ट एंड दे शुड इन्वॉल्व देयर सेल्फ इन टूरिज्म कि कोई पैसा आ रहा है बाहर से, फॉरेन कंट्री से पैसा आ रहा है। लेट पीपल नो कि पाकिस्तान में भी नॉर्दर्न एरिया कितना खूबसूरत है, लाइक स्विट्जरलैंड, नदियाँ हैं, नाले हैं, खूबसूरत पहाड़ है, को मालिया है, मतलब देखने वाली चीज़ें। आप जाएंगे आप, एज आई सेड, यू फॉरगेट द स्विट्जरलैंड एंड गवर्नमेंट ट्राइंग देयर बेस्ट एंड दे शुड कीप ऑन मोर एफर्ट्स ऑन वर्किंग ऑन इट डेफिनेटली। कैसे आपका एक प्रोफेशनल दिन शुरू होता है, किस तरह गुजरता है एक वर्किंग डे आपका, और आपका कह लें मैनेजमेंट लीडरशिप स्टाइल कैसा है? देखिए मैं जॉब को लेता हूँ एज ए इबादत, शौक, क्रेज। मैं स्टाफ से भी यही कहता हूँ कि प्लीज़ जॉब को एज ए इबादत, जैसे नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त, जॉब को भी लें एज ए इबादत। वेलकम बैक टू आवर शो। कभी ऐसी थॉट प्रोसेस आई है कि आई हैव अचीव्ड सो मच, जो मुझे चाहिए था अल्लाह हैज़ गिवन टू मी एंड थैंक्स टू अल्लाह ऑल द टाइम कि जो भी मेरी ख्वाहिशात थी अल्लाह मैंने वो बिल्कुल पूरी की हैं, बट आई गॉट मोर देन दैट। पाकिस्तान के जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनके अंदर अभी कितना मार्जिन है या वो कितना लैक करते हैं व्हेन इट कम्स टू एजुकेशन एंड करिकुलम ऑन हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म? व्हाट्स योर टेक ऑन? फिलहाल पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कोई इंटरेस्ट नहीं लिया टूर इसके ऊपर, होटल इंडस्ट्री के ऊपर। द रीज़न इज नॉट ए सिंगल यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान। देखो एग्रीकल्चरल है, मेडिकल है, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, लेकिन होटल की कोई यूनिवर्सिटी नहीं है। वी हैव टू, अभी भी हमारे होटल में गोरे शेफ़ हैं, अभी हमारे होटलों के अंदर गोरे GM है, अभी हमारे होटलों के अंदर अपना गोरे डायरेक्टर फूड वैवरी। क्यों? बिकॉज वी डोंट एनी यूनिवर्सिटी। हमारे बच्चे बाहर पढ़ के आते हैं, बाहर पढ़ के आते हैं, इतना ज़्यादा ज़र मुबादला हमारा ज़ाया होता है। वी शुड हैव टू हैव ए यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान ताकि हमारी यंग जनरेशन है, क्योंकि देयर आर सो मेनी होटल्स कमिंग अप। अब लाहौर में 2-3-4 होटल आ रहे हैं, फैसलाबाद में आ रहे हैं, इस्लामाबाद में आ रहे हैं, बट देयर इज नो स्टाफ। और अब वो माइंडसेट भी चेंज हो गया। पहले तो चले घबराहट होती थी ना कि अगर मैं होटल में काम करूँ तो लोग मुझे सिर्फ वेटर समझेंगे। अब पेरेंट्स में भी अवेयरनेस है, यूथ में भी अवेयरनेस है, तो अगर हमारे पास कोई इंस्टीट्यूट हो तो आई थिंक मजीद एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी और हमारी ये बूम करेगी इंडस्ट्री। बिल्कुल ठीक कह रही है। देखें आप होटल देखें हमारे, आपको कम से कम 20% स्टाफ मिलेगा फीमेल स्टाफ, शाना बशाना मर्दों के साथ बैठे काम कर रही हैं, रिसेप्शन पे, फ्रंट ऑफिस पे, फूड एंड बेवरेज में, हाउसकीपिंग में, टर्मिनल ऑपरेटर, मतलब एक बच्चियों को भी जॉब मिल रही है। पहले ये था कि लड़की का होटल पे काम करना एक ओए होटल में काम करती है, अब इट्स नॉट एनी मोर। लड़के फील प्राउड, पेरेंट्स ऑल फील प्राउड कि हमारी बच्ची में काम करती है। आपका अपना पर्सनल टेक है? मैं जब PC लाहौर में था, तो जब मैंने PC लाहौर में आया तो हमारे पास कोई 35-40 गर्ल थी। व्हेन आई लेफ्ट वी गॉट 175 गर्ल्स वर्किंग ओवर देयर। So you were always pro women being part of the workforce? Always, no discrimination. I think they are doing better job than the male. Why would they mind it? मैं उनका ख्याल भी बड़ा करता। I always look after them very well. एक लड़की की 8 बजे जॉब है ना, सुबह 5 बजे बेचारी उठी है वो, 3 बसें, 3 ट्रांसपोर्ट चेन का होटल पहुंची है। तो वी हैव टू टेक देयर इश्यूज, उनका ट्रांसपोर्ट इशू, उनका खाने का इशू, छोटे मोटे। मैं खुद मंथली अपनी फीमेल के साथ मीटिंग करता हूँ, पूछता हूँ भी कोई आपको इशू तो नहीं है, कोई ट्रांसपोर्ट का इशू, खाने का इशू, कोई इशू हो, because we want more staff in the hotel. And we can't ignore the fact कि ख़वातीन की फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी भी साथ है। अपने बच्चों को देख रही हैं, बच्चों को छोड़ के कितने बजे सुबह निकली हैं, मॉर्निंग शिफ्ट है, फिर शाम को 6 बजे ख़त्म करनी जॉब, घर 8 बजे पहुँचना है, तो 12 घंटे उनके लगे जाते हैं। तो आई ऑलवेज मेरी ख्वाहिश होती है कि उनको ज़्यादा मैं ख्याल करूँ ताकि अच्छी फीडबैक मार्केट में जाए और बच्चियाँ होटल को ज्वाइन करें। किस तरह गुजरता है एक वर्किंग डे आपका, और आपका कह लें मैनेजमेंट लीडरशिप स्टाइल कैसा है? देखिए मैं जॉब को लेता हूँ एज ए इबादत, शौक, क्रेज। मैं स्टाफ से भी यही कहता हूँ कि प्लीज़ जॉब को एज ए इबादत, जैसे नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त, जॉब को भी लें एज ए इबादत। शौक, क्रेज आपकी बॉडी में होना चाहिए। अगर बॉडी में क्रेज नहीं है तो आप अगल जगह अपने आप को फिट कर रहे हैं। तो माशाल्लाह लाइक मी, आई एम ऑलवेज ऑन द टोज, ऑलवेज रेडी राउंड, हर कस्टमर से मिलता हूँ और फीडबैक कस्टमर से लेता हूँ। मेरा ख्याल है वेन एनी प्रॉपर्टी
आई वर्क ओवर देयर, तो मेरी की ऑफ सक्सेस यही रहा है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन. Is Flatties involved in some sort of CSR activities, charity based, कुछ जो इनके initiatives हों? हमारा ये होता है कि हमारी होटल वेडिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होती है, तो जितना भी खाना हमारे पास होता है, रात को जो फंक्शन 500 का फंक्शन 300 लोग आए, अब 200 खाना हम सर्व नहीं कर सके. बड़ी वीडियो हमारे 2-3 स्कूल्स हैं, उनके सामने रब्ता है, हम उनको सुबह कॉल कर देते हैं. अच्छा. वो खाना वगैरह हम उनको दे देते हैं, इंस्टेड ऑफ खाना हम ज़ाया करें या कुछ करें, तो खाना बिल्कुल फ्रेश खाना होता है. वो अपना वो सामान समूह लेके आते हैं, उसमें खाना ला के दे देते हैं, वो ले जाते हैं. तो हमारा जितना भी खाना होता है, वेडिंग वगैरह होती हैं, तो खाना हम सुबह कॉलेज स्कूल में कॉल करते हैं, वो आके खाना हमसे ले जाते हैं. और उसके अलावा भी हमारा यूनिफॉर्म वगैरह स्टाफ का होता है. हर स्कूल में माली वगैरह होते हैं, हम अपना जो यूनिफॉर्म है वो भी उनको दे देते हैं एज ए चैरिटी बेस के ऊपर. तो हम जो भी कर सकते हैं, आई पर्सनली टेक केयर अलॉट. मैं 2-3 हॉस्पिटल है, मैं पर्सनली उनको लुक करता है. होटल तो लुक करता है, मैं पर्सनली बड़ा इन्वॉल्व होता हूँ इसके अंदर, बिकॉज सब कुछ पीछे रह जाना है. यही चीज़ें हैं जो आपको साथ अपने लेके जानी है. अच्छा, अब नाउ दैट वी सीन राइज इन टूरिज़्म, हमने देखा है कि टूरिज़्म बड़ा है पाकिस्तान में. इंटरनली लोगों के अंदर इंटरनल हमारे जो खूबसूरत जगह हैं, सिटीज़ हैं, लोग अब जा रहे हैं. तो उस लिहाज से जैसे टूरिज़्म बढ़ रहा है, आप लोगों का क्या कह लें फ्यूचर प्लान्स में क्या है, क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं, किस तरह से फ्लैटीज़ को लेके चलें? प्राइवेट सेक्टर काफ़ी होटल्स वगैरह लेके आ रहे हैं, लाइक नॉर्दर्न एरिया में. हम भी स्कर्दू में होटल लेके आ रहे हैं. एज आई सेड के यूबी में हमारा होटल आ रहा है, 150 रूम की प्रॉपर्टी आ रही है, एक नारान में आ रही है. इस वक्त लोगों का काफ़ी क्रेज़ है कि हमारा होटल नॉर्दर्न एरिया में होना चाहिए, क्योंकि हमारे लोगों में एक एजुकेशन आ गई हुई है. और पहले लोग दुबई में जाते थे, मरी में जाते थे, तो मरी में बहुत रश हो गया. नाउ पीपल वांट टू गो फार अवे, और रोड भी कुछ पहले से कुछ बेहतर हो गई हुई है. और मेरा प्राइवेट सेक्टर्स हैं, उन्होंने काफ़ी होटल बना रहे हैं और बन भी रहे हैं. तो गवर्नमेंट में इस वक्त काफ़ी सपोर्ट कर रही है. लेकिन मैं सिर्फ मेरे गवर्नमेंट से मैं वो दोबारा रिपीट करूँगा कि इंस्टेड ऑफ बाइंग ए लैंड, क्योंकि होटल बनाना कोई इतना आसान काम नहीं है. इफ़ यू गोइंग टू बिल्ड द होटल 3 स्टार, दैट गोइंग टू कॉस्ट यू 45 लाख पे पर रूम. अगर आप 4 स्टार होटल बनाते हैं, इट कॉस्ट यू मोर देन 1 करोड़ पे पर रूम. अगर आप 5 स्टार होटल बनाते हैं जैसे पीसी हैं, इट कॉस्ट यू नॉट लेस देन 2 करोड़ पे पर रूम. तो कॉस्ट इतनी ज़्यादा हाई है. ये देखें ना, लास्ट 5 साल के पीछे चले जाए, किसने होटल बनाया? सिर्फ अशवान साहब के होटल है और हमारी होटल है. होटल बनाने के लिए आपको बहुत बड़े दिल की ज़रूरत है. यू हैव टू हैव ए बिग हार्ट, सो मच मनी, बिग कैपिटल. तो वही कहता हूँ गवर्नमेंट को चाहिए कि हमें आसान किस्तों के ऊपर लीज पे जगह दे, हम होटल खड़ा करें. उससे खुशहाली आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे टूरिस्ट एरिया में जाएंगे. बच्चों मेरे एजुकेशन आ गई है, दे नो व्हाट द होटल रूम इज़, दे नो व्हाट द रेस्टोरेंट इज़. अब देखें आप मालन जबा वगैरह जाएँ, बच्चे हमारे स्की वगैरह करते हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, और दे नो व्हाट द स्की इज़. तो गवर्नमेंट को भी चाहिए. प्राइवेट सेक्टर तो काफ़ी इन्वॉल्व हो रहे हैं होटलों के अंदर. जैसे मैं तारू लाहौर में से कोई कमरा नहीं है, टोटली सोल्ड आउट. इस्लामाबाद में यू वोंट फाइंड एनी रूम्स, कराची सोल्ड आउट. वैसे भी इस वक्त मज़ीद हमें पाकिस्तान में होटलों की ज़रूरत है. अच्छा, गिवन दैट आपकी कितनी सक्सेसफुल जर्नी रही है, आप एक प्रोमिनेंट नाम है हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में, आपका रोल मॉडल कौन रहा? मेरे डैडी मेरे रोल मॉडल है. क्योंकि हमारे जो डैडी थे वो एक रेलवे के मुलाजिम थे. रेलवे में काम करते थे. तो जैसे मैंने ग्रेजुएशन की तो मेरे डैडी ने जवाब दे दिया कि डैडी बेटा मेरे पास पैसे नहीं है. You can't continue your education. Okay. That was the reason I joined as a waiter in Intercontinental Hotel. तो he is my role model. उनकी अपनी पैंट फटी होती थी, हमारी पैंट नहीं फटती थी. लोगों से उधार ले लेके उन्होंने हमें पढ़ाया. लेकिन I feel proud of my father. That's really nice. He must be so proud of you. You've achieved so much. आपने उनके हार्ड वर्क को पूरी तरह पे ऑफ किया है, और I'm sure that your parents are very, very proud and you've served them right, and I think you should be very happy and proud for that. Definitely. Now we have a set of questions जो थोड़े से कह लें non-technical हैं, थोड़ा सा आपकी personality का हमें बताएंगे. Easy one-liner questions. मुझे बताएं कि आपके लिए idea of happiness क्या है? When my daughter come, then I feel so happy when they enter my house. Sweet. Because She's out of country, they are my right? जान. मेरी बेटियाँ मेरी जान है.
जब मुझे पता था मेरी बेटी आ रही है, मैं सारा छोड़ छाड़ के घर जाता हूँ. I receive myself. That's my happiness when I meet my daughters, especially daughters. That's nice. अच्छा, और जब चीज़ें बहुत स्ट्रेसफुल हो रही हों तो कोई ऐसी एक्टिविटी या कुछ भी ऐसा आप करना पसंद करते हो जिससे आप थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री होते हो, थोड़ा इजी होते हो? कोई स्पोर्ट्स हो सकती है, कोई भी एक्टिविटी, क्या करना पसंद करते हैं? I'm very good cricket player. अच्छा. हाँ जी. मैं संडे जब मुझे टाइम मिलता है, आई गो आउट. ओके. एंड मेरे जो ग्रैंड किड्स हैं, दे आल्सो लव टू प्ले क्रिकेट. आई टेक देम आउट एंड वी प्ले क्रिकेट ओवर देयर. That's nice. It's my fun. Sunday I enjoy with my grandkids. You give it to your family. With my family. और यही इसी कंटिन्यूएशन में आई वांट टू आस्क कि जैसे आप अभी अपना पुराना बता रहे थे कि पीसी में आप एंटर होते थे तब बच्चे सो चुके होते थे, किस तरह से अब मैनेज करते हैं कि पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को साथ लेकर चल सकें? देखिए, बात यह है कि मेरी फैमिली ने बड़ा सैक्रिफाई किया है. आई हैवंट गिवन मच टाइम टू माय फैमिली बट आई शुड गिव टू देम. ये मेरा सबसे बड़ा वीक पॉइंट था. सही. बिकॉज मेरे बच्चे तो ये कहते थे, एक दिन मैंने, बड़ी फनी सी बात है, जस्ट नॉट लेट यू नो, मैंने बड़ा खूबसूरत सा एक डॉग रखा हुआ था. अच्छा. अपने होटल के अंदर. मैंने बेटी को फ़ोन किया, मैं कहा बेटा वी गॉट ए ब्यूटीफुल डॉग बट यू नेवर कम डाउन टू टेक केयर दैट डॉग, दिस इज़ वेरी बैड. मेरी बेटी आगे से क्या जवाब देती, पापा आपके ऊपर भी 2 डॉगी हैं, यू नेवर केयर अबाउट 2 डॉगीज, यू आर वरीड अबाउट दैट डॉगी. स्वीट. मतलब बिकॉज मैं आई एम लाइक ए वर्कaholic. आई कांट गिव मच टाइम टू माय फैमिली. तो मुझे अभी तक वो याद है कि मेरी बेटी ने आगे से जवाब ये दिया. तो But now you're making up for it. No, I'm making for them. भी. I'm taking care now of them. Now that you're on a level, तो आप निकाल सकते हैं टाइम. I know I have plenty of time now. अच्छा, गुस्से के तेज हैं कि गुस्से को अच्छे से मैनेज? गुस्से का मैं तेज हूँ. तो कंट्रोल करना जरा मुश्किल हो जाता है. अच्छा. क्या करते हैं, क्या तोड़ फोड़ होती है? गुस्सा ये है कि मैं चाहता हूँ हर चीज़ परफेक्ट हो. होटल में हर चीज़ परफेक्ट हो, जो होती नहीं है. मैं घर में भी जाता हूँ तो बाज़ अगर मैं जब घर जाता हूँ, मैं मेरी बेटी बात करती, पापा ये मैं क्या बात, जल्दी बात करूँ. मेरी बेटी कहते, पापा यू आर माई फादर, आई एम योर डॉटर, यू आर GM इन द हाउस. कोई आदत बन गई है, चिड़चिड़ी सी आदत बन गई है ना, मैं बेटा बात करो, जल्दी बात करो, आई एम योर डॉटर पापा. कभी फैमिली वाले तंग नहीं पड़ते कि भाई ये घर है, इसको होटल बनाना छोड़ दें, या होटल वाली परफेक्शनिज्म ना ढूंढें? बस वो मेरा सबसे बड़ा वीक पॉइंट था कि मैंने बड़ी कोशिश की अपने आप को, अपनी जस्ट करूँ अपने आप को, लेकिन मैं 12-13 घंटे काम करके जब ऊपर जाता था ना, तो छोटी चिड़चिड़ी सी आदत हो गई थी, क्योंकि मैं चाहता हर चीज़ परफेक्ट हो, जो नहीं होती थी. ऊपर भी जाऊँ, ये कैसे, ये पड़ा हुआ है. तो फिर मेरी बेटी सबसे छोटी है ना, बड़ी लाडली सी बेटी है, वो कहते पापा अब यहाँ घर में GM नहीं, आप यहाँ पापा है, अब रिलैक्स हो, पापा बन के रहे हैं, GM ना बन के रहे ऊपर. अच्छा, एनी फेवरेट इंटरनेशनल डेस्टिनेशन? क्योंकि आप इतना ट्रैवल किए हैं तो आपको कोई ऐसी डेस्टिनेशन जो आपको बहुत पसंद? मुझे स्विट्जरलैंड बहुत पसंद आया. आई वाज देयर फॉर 3-4 ईयर अर्लियर, क्योंकि मैं जर्मनी पढ़ता रहा, तो मेरी बड़ी ख्वाहिश थी मैं स्विट्जरलैंड जाऊँ. मैं स्वीडन गया, डेनमार्क, आई वाज एवरीवेयर इन यूरोप, लेकिन स्विट्जरलैंड मैं नहीं जा सका. अब बिकॉज मैं हर वो पढ़ना, शाम को जॉब करनी, ये करना वो करना. तो अभी मैं 3 साल पहले गया था, तो आई लव इट. मतलब जो टॉप की जो चोटी थी वहाँ गए. मैं आई वेंट विद माय किड्स, विद माय डॉटर एंड माय ग्रैंड किड्स. वो एक प्लस पॉइंट था, उनके साथ गया तो बड़ा एंजॉय किया. और पाकिस्तान में आपका फेवरेट टूरिज्म स्पॉट, आपका पर्सनल फेवरेट? बुरबन. सही. Makes all the sense. It is. Very easy, approachable. बहुत अच्छी है. पहुंच भी बंदा जल्दी जाता है. Easy access है, easy approach है. बुरबन जाके लेकिन फिर सिर्फ PC ही ना ज़हन में आता है. PC, that's it. PC और बुरबन मुझे लगता है एक ही चीज़ है. आप आराम से बालकनी में बैठे हैं, आप हाई बैठे हैं, आप क्लाउड देख रहे हैं नीचे, क्लाउड्स आपके नीचे गुजर रहे हैं. You feel like you're in a different world. आप कहीं किस दुनिया में खो गए हैं. Definitely. And now towards summing up our conversation, you've had a very successful, a very monumental journey. अभी तक की आपकी जो प्रोफेशनल जर्नी रही है, इससे आपने क्या सीखा? मैंने सीखा ये कि हार्ड वर्क always pay. Okay. There's a word, say not struggle, not avail it. आपकी कोशिश कभी रायगा नहीं जाती. तो किसी गोल को अचीव करने के लिए यू हैव टू डू वेरी हार्ड वर्क. और आपके गोल के साथ साथ आपकी पेरेंट्स की दुआएं होना बड़ा ज़रूरी है. मैं अपने स्टाफ से भी ये कहता रहता हूँ कि भाई अगर आपने गोल अचीव करना है, प्लीज़ टेक योर पेरेंट्स एंड यू हैव टू वर्क हार्ड. सही. एंड ऑन एन एंडिंग नोट, मैं चाहूँगी कि जितने हमारे यंग प्रोफेशनल्स हैं, स्पेशली जो इस इंडस्ट्री में, इस फील्ड में आना चाहते हैं,
ان کے لیے کوئی ایڈوائس, کوئی میسج جو آپ دینا چاہیں؟ میرا ینگ جنریشن کو یہی میسج ہے کہ ہوٹل انڈسٹری جوائن کرے. بڑی نیٹ اینڈ کلین جاب ہے, بالکل ویل پیڈ جاب ہے, اور یہ وہ جگہ ہے جہاں کہ یو کین میٹ دا پریزیڈنٹ, یو کین میک اے چیف آف آرمی اسٹاف, یو کین میٹ اینی باڈی ان دا ہوٹل. سو پلیز جوائن ہوٹل انڈسٹری اینڈ ویری نیٹ کلین جاب اینڈ ہینڈسم پیکیج ہے. جوائن کریں اور لائف کو انجوائے کریں. بٹ کسی گول کو آپ نے اچیو کرنا ہے, میرا آخری میسج یہ ہے, پلیز ٹیک یور پیرنٹس. تھینک یو. صحیح, تھینک یو سو مچ. بہت مزہ آیا, بڑی ایک ڈفرینٹ اور بڑی اچھی کانورسیشن تھی. میں نے پرسنلی بہت کچھ لرن کیا اینڈ آئی ایم ویری تھینک فل کہ آپ نے اتنا ٹائم نکالا ہم سے اپنے سارے ایکسپیرینسز شیئر کیے. تھینک یو سو مچ. میں اینڈ پہ یہ کہوں گا, میں آئی آلویز تھینک ٹو میڈیا. جی, میں جہاں بھی ہوں میڈیا کا اس کے پیچھے کافی رول ہے. بالکل. اینڈ میں میڈیا کو آلویز شیئر لیتا ہوں, پارٹ آف دا فیملی. تھینک یو. So this was our conversation with Mr. Irshad B. Anjum, a very very exceptional personality. اور اس conversation سے ہمیں بہت کچھ پتہ چلا about the hospitality industry, the tourism industry, کہ کتنا potential ہے اس میں, کتنا potential ہے ہمارے youth کے لیے اس industry میں. For more such conversations, keep on watching our show Meet the CEO, only on Discover Pakistan.